मियां मोहम्मद नवाज साहब के बाद क्राउड पुलर लीडर जिसे कहा जाता है कि वो मरियम नवाज साहिबा हैं, तो क्या पंजाब में वज़ारत आला की उम्मीदवार मरियम नवाज साहिबा होंगी? देखिए, ये मैं तो बिल्कुल स्पेकुलेट ऐसे नहीं करूंगा क्योंकि हमारी इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, बहुत लीडर्स हैं, और सबसे बड़ी बात ये है कि ये फैसला जो है ये भी मियां नवाज शरीफ ही करेंगे, और वो जो भी बेहतरी होगी। लेकिन ये अगेन मैं ख्वाहिश बता दूं जो वर्कर्स की है, और वही अगेन जो पेशावर से लेके कराची तक हर वर्कर की ख्वाहिश है। तो ये वही है जब वो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट का होता उनको मिला था चीफ ऑर्गेनाइजर, तो बहुत सी क्रिटिसिज्म हुई थी कि जी वो तो उनकी बेटी है, उनको बना दिया था। उस वक्त भी मैंने ये स्टांस लिया था कि आप जाके खुद सर्वे कर लेना, जो भी नाकदीन है जाके पूछ लें कि क्या वो मरियम नवाज को कहाँ देखना चाहते हैं। तो वो उनको ये तो नहीं पता कि वो कौन सी पोजीशन उनको होगी, लेकिन मैं ये बता दूं कि वो एक्सपेक्ट करेंगे कि मियां नवाज शरीफ इस वजह से नहीं कि वो उनकी बेटी है, सिर्फ इस वजह से कि उनकी अहलियत, जो जद्दोजहद उन्होंने की और जो हिस्ट्री उन्होंने लिखी है कि एक निहत्ती लड़की कैसे बाहर निकल के एक फैसिस्ट हुकूमत का उसने सामना किया और सक्सेसफुल सामना किया, कि आज जहां इमरान खान है और जहां पीटीआई है, और आप खुद सोचे ना काया पलट दी, तो उसका जाहिर है उनको कुछ ना कुछ तो मिलना चाहिए। अब क्या होगा कैसे होगा ये आने वाले महीनों में पता चलेगा। अच्छा सर, ये तो चलो आपने बड़ी खूबसूरत तरीके से ये मतलब कि जो जवाब दिया है कि वर्कर, सर वर्कर की तो ख्वाहिश है, मोहम्मद जुबैर साहब की ख्वाहिश क्या हो सकती है इस मामले में लाइट मूड में? नहीं मैं कंफ्यूज नहीं करूंगा, क्योंकि पॉइंट ये ना कि देखिए जो समझ बूझ, सियासी समझ बूझ मियां नवाज शरीफ की है वो सिर्फ उनकी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मियां नवाज शरीफ खुद हर फैसला करते हैं। वो सीनियर लीडरशिप से मशवरा करते हैं, उनकी राय लेते हैं, और बहुत दफा उनकी राय एक्सेप्ट करते हैं। तो ये एक तमाम पहलुओं से देखा जाएगा ना, कोई इतना आसान तो नहीं है। आपको पता है हमजा शहबाज जब चीफ मिनिस्टर बने थे लास्ट ईयर, तो बहुत से लोगों ने क्रिटिसाइज किया था कि जी बाप जो है वो प्राइम मिनिस्टर, बेटा चीफ मिनिस्टर। अब मसला ये होता है कि यहाँ पाकिस्तान में लोग इसको किस तरह से लेते हैं, हालांकि लेना जो चाहिए वो पॉलिटिकल एक्सेप्टेबिलिटी के बेसिस पर लेना चाहिए। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, अमेरिका की एग्जांपल देता हूँ। जॉर्ज बुश जूनियर जो था, he was not the most intelligent person in United States, लेकिन वो जॉर्ज बुश सीनियर के बेटे थे, तो वो उनको एक जाहिर फायदा मिला। इसी तरह से हिलरी क्लिंटन जो थी वो बिल क्लिंटन की बीवी थी, इस वजह से उनको वो फायदा मिला। कैनेडीज आपको पता है कि उनकी तारीख है कि कितने कैनेडीज आए और बड़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस उन्होंने हासिल की। तो एक फायदा वो जरूर होता है, लेकिन आपको प्रूव भी तो करना पड़ता है। जब मरियम नवाज निकलती हैं और जाती हैं किसी जलसे में, तो वो लोग जो आते हैं वो मरियम नवाज को देखने के लिए आते हैं, और वो जिस पैशन से आते हैं वो तो मेरा ख्याल है आपने भी शायद थोड़ा बहुत देखा होगा, जब वो पीटीआई की हुकूमत में वो निकलती थी और जिस तरह से उनका रिसेप्शन होता था, तो वो तो एक जुनून था, और वो जुनून अब भी है। तो ये इस वजह से नहीं कि वो मियां नवाज शरीफ की बेटी, उन्होंने खुद अपने आप को एस्टेब्लिश कर लिया। मियां नवाज शरीफ तो यहाँ थे नहीं, तो कौन था जो इमरान खान का पब्लिक में जाके मुकाबला कर रहा था? मरियम नवाज की। तो उस हवाले से तो मेरा ख्याल है शी डिजर्व्स, लेकिन मैं उसमें अपनी राय उस तरह से नहीं दूंगा। मेरी क्या ख्वाहिश है वो तो एक अलग बात है, बट लेट मियां नवाज शरीफ कंसल्ट हिज सीनियर लीडरशिप एंड देन डिसाइड। बिल्कुल ठीक है। मियां साहब वापस आ रहे हैं पाकिस्तान या लंदन दोबारा वापस चले जाएंगे सर? अभी थोड़े दिन रुक जाए, पता चल जाएगा सर। थोड़े दिन रुक जाए, पता चल जाएगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा सर, ये बताइए, ये जो नेशनल फैसिलिटेशन काउंसिल जो बनाई है जिसमें अस्करी क़यादत भी है, इस काउंसिल का मकसद क्या है और आप क्या समझते हैं कि इस हुकूमत के पास तो ज्यादा टाइम भी नहीं है, इसका फायदा क्या होगा? आने वाली हुकूमत अमल दरामद करती है कि नहीं करती है, तो बात की बात है ना सर। कई फैसले ऐसे होते हैं जो कि मुश्किल होते हैं इस हवाले से कि जी हमारी हुकूमत तो अगस्त के मिडल में चली जाएगी, तो हम ये इतना बड़ा सेटअप क्यों कर रहे हैं और क्या मैसेज दे रहे हैं बाहर वालों को? बिकॉज ये तो ये किसमें जो नंबर 1 प्रायोरिटी है वो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को लेकर, चाहे वो बड़े इन्वेस्टर्स हैं या कंपनीज हैं या ममालिक हैं जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो उनके लिए क्या मैसेज होगा कि ये 1.5 महीने के बाद जा रहे, 2 महीने के बाद सेटअप कर। बट उसकी एक जो वो एक पॉइंट था
لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ ہم نے پوری دنیا کو ایک میسج بھی دینا ہے، اور وہ میسج یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو معیشت کی سچویشن ہے اس پہ ہم وہ فیصلے بھی کرنے کے لیے تیار ہیں جس کے دورس نتیجہ نکلے گا، اس کے بینیفٹ اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہوگا۔ اب ظاہر سی بات ہے جب ہم الیکشن میں جاتے ہیں تو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم نہیں آنا ہے اس لیے ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، کوئی اور پولیٹیکل پارٹی بھی آ سکتی ہے اور وہ شاید نہ ایگری کرے اس کو کنٹینیو کرنے میں، لیکن اس پر بھی یہ دباؤ ہوگا، جسٹیفائی کرنا پڑے گا کہ وہ کیوں ختم کرتی ہے ایک اس قسم کی کونسل جس کا بنیادی مقصد جو ہے ایک ون ونڈو آپریشن ہے۔ اپنے تجربے سے بتا دوں، دیکھیں پاکستان میں کوئی بھی انویسٹر آتے ہیں نا، بڑے انویسٹمنٹس کی ہم بات کر رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں وہ رل جاتا ہے، وہ کبھی بورڈ آف انویسٹمنٹ جاتا ہے، کوئی منسٹری آف انٹیریئر میں جانا ہوتا ہے، پڑتا ہے فائنینس میں، پلاننگ میں، اور پتہ نہیں کہاں کا اداروں کے پاس جانا پڑتا ہے کلیئرنس، سیکورٹی کلیئرنس کے لیے اینڈ سو آن۔ تو پوائنٹ یہ ہے کہ جب پرائم منسٹر اس کونسل کو ہیڈ کر رہے ہیں اور اس میں تمام وہ نمائندے موجود ہیں جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے، تو اگر ایک میٹنگ میں تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ بیٹھے ہیں اور فیصلہ کر دیتے ہیں، تو بجائے کہ 6 مہینے یا 9 مہینے تک رلتا رہے ایک فورن انویسٹر اور وہ تنگ آ کے واپس چلا جائے، کیونکہ اس کے پاس تو اپرچونٹی ہے، اس کے پاس تو جو بھی فورن انویسٹر ہوتا ہے، چاہے وہ کنٹری ہے، چاہے وہ کمپنی ہے یا انڈیویجل ہے، اس کے پاس وہ سرمایہ لے کے وہ انڈیا بھی جا سکتا ہے، وہ بنگلہ دیش بھی جا سکتا ہے، سری لنکا بھی جا سکتا ہے۔ اس نے تو وہ اگر اس ریجن میں انویسٹ کرنا ہے تو اس کو تو بیسٹ پاسبل ایک تو آپ نے سروس دینی ہے، بیسٹ پاسبل انویسٹمنٹ انسینٹیوز دینے کہ جی آپ آئیں اور آپ کا جو سرمایہ یہاں سیف ہے، سارے اسٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہیں۔ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک، اس سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ سر اکتوبر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں سر؟ اکتوبر میں ہوں گے یا نومبر میں ہوں گے، ظاہر ہے جو آئین کے حساب سے اگر تو آئینی مدت یہ اسمبلی پوری کرتی ہے تو اور پھر اس کے بعد ختم ہوتی ہے تو پھر 60 دن ہے، وچ مینس اکتوبر میں، اور اگر حکومت کے پاس یہ ایک ہے آئین میں اجازت کہ وہ چند دن پہلے یا ہفتہ 2 ہفتے پہلے اگر ڈیزالو کرتی ہے تو پھر 90 دن ہے، تو وہ پھر نومبر میں چلا جائے گا۔ تو الیکشنز تو انشاءاللہ ہونے، اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ الیکشنز بہت ضروری ہے پاکستانی قوم کے پوائنٹ آف ویو سے، جو سخت مشکل فیصلے کرتے ہیں اور جس کی ایکسیپٹیبلٹی پوری دنیا میں آپ نے دکھانی ہے، یا آپ نے اپنے ریفارمز انیشیٹ کرنے ہیں، چاہے وہ ایجوکیشن کی فیلڈ میں ہے یا ہیلتھ میں ہے یا اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے ہے، یا اور جو سیریس انرجی سیکٹر کے ریفارمز ہیں، ٹیکس کے ریفارمز ہیں، وہ لانگ ٹرم پیریڈ اس کے لیے چاہیے ہوتا ہے۔ سو جو بھی پولیٹیکل پارٹی یا کولیشن گورنمنٹ بن کے آئے گی اس کے پاس 5 سال کا پیریڈ ہوگا۔ یہ اس وقت ظاہر ہے سب پر پریشر ہے، بہت زیادہ پریشر ہے کہ ہم نے وہ سخت فیصلے کرنے ہیں تاکہ پاکستان کی اکانومی پھر دوبارہ اسی طرح آگے نہ پھنسے کہ جیسے پہلے ہوتا رہا ہے کہ جی ہر حکومت آتی ہے اس کو آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے۔ تو یہ اگر ہم آئی ایم ایف کا پروگرام لیں گے، جو بھی حکومت آتی ہے، اور وہ لینا بھی پڑے گا جو اس وقت جو سچویشن ہے، تو میرا خیال ہے کہ وہ لاسٹ آئی ایم ایف پروگرام ہوگا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک آپ سسٹینیبل اکنامک گروتھ نہیں انشور کریں گے تھرو میننگ فل ریفارمز، تو پھر یہی ہم پھر وہیں آ کے اٹک جاتے ہیں جہاں سے ہم شروع کرتے ہیں۔ ہر 5 سال کے بعد ایک دوسری حکومت آتی ہے، 4 سال کے بعد مشکلات کا اس کے سب سے زیادہ تو ظاہر سی بات ہے عوام کو ہوتے ہیں، تو وہ عوام بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور بڑے ڈیمانڈ کریں گے، سر پر کھڑے ہو کے ڈیمانڈ کریں گے کہ بھائی آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کیا کرنے آ رہے ہیں، کیا پہلے کی طرح سب کچھ وہ ہوگا کہ جی عمران خان آ کے سہانے خواب دکھا کے اور پھر چلے گئے اور لوگ بیچارے پریشان پیچھے مڑ کے دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں کیا ملا، غربت بھی بڑھ گئی اور مہنگائی بھی بڑھ گئی اور سب تمام چیزیں۔ سو پاکستان ہیز ٹو ڈو میننگ فل ریفارمز۔ اب یہ ڈیمانڈ کی ہے اور ان کی بھی ڈیمانڈ ہے جن کے ساتھ ہم جس طرح آئی ایم ایف ہے، یہ ورلڈ بینک ہے، یہ دوسرے ادارے، وہ بھی اور ہمارے اپنے دوست ممالک وہ بھی یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جی آپ اپنا سسٹم ٹھیک کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں۔ وہ جینوئن ڈیمانڈ ہے، وہ صحیح ڈیمانڈ ہے بالکل ان کی، چاہے وہ ہمارے دوست ممالک ہیں یا ملٹی لیٹرل ایجنسی ہیں، کوئی بھی ہے۔ وی ہیو ٹو ڈیمونسٹریٹ یس فار ونس وی آر ناٹ دیٹ سیریس، جو ہو گیا وہ پیچھے، اب ہمیں آگے جانا ہے اور وہ کرنا ہے جو پاکستان کے عوام کی بہتری ہے۔ پاکستان کے عوام کی بہتری ہے۔ سر